बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार लोगों को कुर्बानी माफ़ है, अगर वो कुर्बानी नहीं करते तो कोई गुनाह नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि कुछ ही दिनों के बाद में ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद का त्योहार आने वाला है, जिस त्योहार में हम कुर्बानी करते हैं और कुर्बानी करके इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा करते हैं। इस दिन अल्लाह पाक ने अपने प्यारे जलीलुल कद्र पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर एक बहुत बड़ी आजमाइश डाली थी और जिसमें वो कामयाब हुए थे, और उस दिन के बाद हर मुसलमान उनकी सुन्नत को पूरा करते हुए कुर्बानी करते हैं। कुर्बानी करना अल्लाह पाक को बहुत पसंद है और कुर्बानी करने का सवाब ये है कि जानवर का खून ज़मीन पर गिरने से पहले कुर्बानी करने वाले शख्स के तमाम गुनाह अल्लाह पाक माफ़ फरमा देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की रज़ा और सच्ची नीयत से कुर्बानी करने वाले को कुर्बानी किए गए जानवर के हर हाल हर बाल के बदले अल्लाह एक नेकी अता फरमाएगा। बकरा ईद ज़ुल्हज्जा के मुबारक महीने में मनाई जाती है और ये महीना अल्लाह को आम महीनों से ज़्यादा महबूब है, और बकरा ईद इसी महीने की 10वीं तारीख को मनाई जाती है जिस दिन कुर्बानी की जाती है, और ये दिन अल्लाह को आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा अफजल और बहुत पसंद है। नाज़रीन, जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं, कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जिसको अल्लाह पाक ने मुसलमानों पर वाजिब किया है। इसलिए हर साल बकरा ईद के मौके पर हर मुसलमान कुर्बानी करता है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चार ऐसे लोगों के बारे में जिनके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन 5 लोगों के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, यानी कि 5 लोग ऐसे हैं जिनको कुर्बानी माफ़ है, और अगर ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो उनको कोई गुनाह नहीं होगा। और उसके साथ साथ हम आपको ऐसे लोगों के बारे में भी बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, जिनके लिए कुर्बानी करना ज़रूरी है। अगर ये लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो गुनहगार होंगे। इसलिए आज की ये वीडियो सब मुसलमानों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। नाज़रीन, बकरा ईद का त्योहार ज़बी की 10वीं तारीख और 11वीं और 12वीं तारीख को मनाई जाती है। इस्लाम में ईद उल फितर के बाद दूसरा सबसे बड़ा त्योहार उसको सुन्नत इब्राहीम या ईद कुर्बान के नाम से भी जाना जाता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है, यानी ऐसे लोगों पर बकरा ईद के दिन कुर्बानी करना ज़रूरी होता है। जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है और वो कुर्बानी नहीं करते हैं तो ऐसे लोग सख्त गुनाहगार होंगे। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुर्बानी की हैसियत रखता है और फिर भी कुर्बानी वो नहीं करता तो उसको चाहिए कि वो हमारे ईदगाह के करीब भी ना आए। यानी कि ऐसे शख्स के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी नाराज़गी ज़ाहिर की है, लेकिन उसके साथ ही अल्लाह के प्यारे नबी ये भी इरशाद फरमाया, उन लोगों के अलावा बाज़ लोग ऐसे हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है, अब चाहे ये 5 लोग कितने भी मालदार क्यों ना हो, उन पर कुर्बानी करना माफ़ है। ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते तो इन पर कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो शख्स सफ़र में हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहला शख्स जो है जो सफ़र में हो, यानी वो शख्स जो अपने घर से या अपने वतन से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया, ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। फिर चाहे ऐसे लोग कितने भी मालदार क्यों ना हो, लेकिन अगर उसे वहाँ पर 15 दिन से कम रुकना है उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं, लेकिन अगर उसे वहाँ पर 15 दिन से ज़्यादा रुकना है तो उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसलिए उसको चाहिए या तो वहाँ पर अपने नाम से कुर्बानी करे या अपने घर पर इतला दे के उसके घर का कोई भी शख्स उसके नाम से कुर्बानी करे। नंबर 2, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
قربانی ہر مسلمان مرد اور عورت پر واجب ہے۔ جو شخص ایمان کی حالت میں ہے، قربانی کرنا بچوں اور مجنوں پر واجب نہیں ہے۔ مجنوں سے مراد یہ ایسا شخص جو اپنا ہوش و حواس کھو بیٹھا ہو، اس کو دنیا داری کی کوئی خبر نہ ہو، اس کو مجنوں کہتے ہیں۔ بقرعید پر بچوں اور پاگلوں کو قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بقرعید پر قربانی نہیں کرتے تو ان پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، غلام پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بقرعید پر قربانی کرنا غلام پر واجب نہیں ہے، یعنی کہ ایسے لوگ جو کسی کے غلام ہیں یا کسی کی غلامی کر رہے ہیں تو ایسے لوگوں کو بھی قربانی کرنا معاف ہے۔ اگر یہ لوگ بھی قربانی نہیں کرتے ہیں تو ان پر بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اب اگر یہ لوگ عید پر جانور لا کر اس کی قربانی کر دیتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی خوب اجر دے گا۔ نمبر 5، جو صاحب نصاب نہ ہو۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں پر بھی بقرہ عید پر قربانی معاف ہے۔ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے جو صاحب انصاف نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس 7.5 تولے سونا یا 52 تولے چاندی نہ ہو، یا پھر اس کے پاس بھی اتنے سونے یا چاندی کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس رہنے کا مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے اور روزانہ استعمال کیے جانے والی چیزوں کے علاوہ 7.5 تولے سونا اور 52 تولے چاندی کی رقم موجود نہ ہو، ایسے لوگوں پر بھی قربانی معاف ہے۔ ناظرین، بس آپ اتنا بھی خیال رکھیں کہ قربانی اسی شخص پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو۔ ایسے لوگوں کو ہر سال عید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر قربانی نہیں کرتے تو یہ لوگ سخت گناہ گار ہوتے ہیں۔ حدیث میں آیا ہے کہ قرب کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ اس میں سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص اللہ کی رضا اور نیک نیتی سے قربانی کرتا ہے تو اسے ثواب دنیا و آخرت دونوں میں ملتا ہے اور اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں، قربانی کرنے سے صرف صغیرہ گناہ ہی معاف نہیں ہوتے اور کبیرہ گناہ یعنی کہ بڑے گناہ توبہ سے ہی معاف ہوتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی بقرہ عید یعنی آتی ہے کہ عید الاضحیٰ کا دن قریب آتا ہے تو ہر سال گورنمنٹ آف میڈ اپنی گائیڈ لائن کو جاری کرتی ہے۔ اب یہاں پر ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں، ہر مسلمان یہ دیکھ لیں کہ اس بار گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کیا ہے۔ گورنمنٹ جو بھی گائیڈ لائن جاری کرتی ہے ان کو اپنانا ضروری ہے۔ یاد رکھیں، قربانی صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے، کسی دکھاوے کے لیے نہیں۔ اس لیے آپ سے صرف ایک ہی گزارش ہے کہ آپ کو قربانی کے جانور کوئی بھی فوٹو سوشل میڈیا پر اپلوڈ نہ کریں۔ اسے قربانی کے جانور کی بے حرمتی ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دکھاوا کرنے والوں میں بھی شامل ہو جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ کی نظر میں بھی آ جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ایسا کرنے سے آپ کسی بڑی مشکل میں پڑ جائیں، اس لیے دل میں ہی بس یہی ارادہ رکھیں کہ ہم قربانی اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، میں نہ کہ دکھاوے کے لیے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے قربانی قبول فرمائے، آمین۔ اللہ تعالی ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی تمام مسلمانوں کی قربانی اپنے بارگاہ الہی میں مقبول منظور فرمائے، اور آخر میں اللہ تعالی